शायद आपको इल्म हो इस बारे में। टमाटर है, प्याज है, इतना तबाह है कि गरीब आदमी का गुजारा ही नहीं चल रहा है। अच्छा, हम हुकूमत से अपील करते हैं, दरख्वास्त करते हैं कि ये सब्जी थोड़ा सा गुजारा कर ले कि गरीब आदमियों के लिए कुछ बन जाए। ठीक है जी, ठीक है जी। आप क्या कहते हैं जी? ये महंगाई का शिकार है जी। ये कहता है कि मुझे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में मेरी मदद की जाए। जहाँ से 10-20 की बात नहीं है थी, हज़ारों में मिलेंगे आपको, बोले ना। अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत पुराने आड़ती हैं। राय साहब, आप ये बताइएगा कि इस मंडी का क्याम कब अमल में आया? 2012 में। 2012 में। जो कितने लोग यहाँ पर रोजगार से वाबस्ता हैं? 10,000 आदमी है। 10,000 आदमी हैं। दुकानदार, रेडी, ड्राइवर, सब लोग। और जितने लोग रोजगार से वाबस्ता हैं, बड़े आड़तियों से लेकर छोटे तक 10,000 के करीब है। अच्छा, ये कब से कब तक खुली रहती है? सुबह शुरू होती है, 24 घंटे खुली होती है। सुबह शुरू होती है, 24 घंटे खुली रहती है। और साल में किसी कोई ऐसा दिन आता है जब ये बंद हो? ईद के दिन। सिर्फ ईद के दिन बंद होती है। इसमें कौन कौन सी सब्जियों के अलावा फ्रूट वगैरह सब चीज़ें आती हैं? ये कीमत जो है इसका उतार चढ़ाव को किस तरह मेंटेन करते हैं? पैदावार के साथ है, पैदावार के साथ। पैदावार के हिसाब से। पैदावार ज़्यादा हो, रियात होते हैं, पैदावार कम हो। मौसमी असरात भी होता है इसमें। बहुत ज़्यादा। अभी आप क्या समझते हैं, महंगाई है या नहीं है? भाई बहुत है, मौसमी है, सब चीज़ खत्म हो गई है। सलाद में, सिंध में पत्ती है, स्वाद में टमाटर खत्म हो गए। खरीद और फरोख्त वालों में भी कमी आई है या नहीं है? बहुत कमी आई है, बहुत ज़्यादा कमी आई है। अच्छा, इस मंडी में मजीद बेहतरी की गुंजाइश तो हर वक्त रहती है। क्या समझते हैं इसमें कौन सी बेहतरी होनी चाहिए? सरकारी तौर पर कोई सहूलत नहीं है। सरकारी कोई सहूलत नहीं, ये प्राइवेट मंडी है। मंडी है, टैक्स सरकारी लेते हैं, टैक्स वो लेते हैं और मंडी प्राइवेट है। 60-65 लाख का सालाना ठेका निदान होता है। सालाना 60-65 लाख रुपया पर्ची का। पर्ची का। आप भी कुछ लेते हैं? 20,000-15,000 मेरे साल से। अच्छा, आपकी यूनियन बनी हुई है? नहीं, यूनियन हमारी है। आपकी यूनियन है ना? ठीक है। और मजीद आपने देखने वालों को क्या कहेंगे? अब छुट्टियों पानी नहीं है, बिजली कोई नहीं है, गवर्नमेंट का कोई इंतजाम नहीं है। गवर्नमेंट की तरफ से कोई सहूलत नहीं, कोई सहूलत नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर का मसला, सिक्योरिटी का यहाँ पे ठीक है, सब ठीक है। थैंक यू सर, आपने बहुत कीमती इन्फॉर्मेशन अपने नाज़रीन को दी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं मीर अफजल गुलजार और आप देख रहे हैं DMN न्यूज़। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं फरोज साहब, बहुत शुक्रिया, आप अपना कीमती वक्त हमें दे रहे हैं। आज के हवाले से हम आपसे ये जानना चाहेंगे, इस मंडी का क्याम कब अमल में आया और इसमें आवाम को क्या सहूलत मिल रही है? रसद और खर्च में कितना इसमें आप देख रहे हैं, इसकी कीमतों का उतार चढ़ाव किस तरह होता है? जी सबसे पहले तो मैं DMN न्यूज़ का मशकूर हूँ कि आप यहाँ आए, हमारे अपने भी मसाइल हैं उसको आप उजागर करें आपकी मीडिया के थ्रू, और आपके जो सवालात हैं उसका भी हम जवाब देंगे। ये मंडी जो है ना 2012 में यहाँ शिफ्ट हुई, जब हमारा उधर इशू बन गया इंतज़ाम के साथ ट्रैफिक के हवाले से, तो तकरीबन इसको 10 साल होने वाले हैं। तो ये अभी इंशाल्लाह कामयाबी से चल रही है। यहाँ पर लोगों को सहूलत बड़ी मिल रही है इंशाल्लाह। बड़ी मंडी है, इसमें सप्लाई भी ज़्यादा है। उस सप्लाई की ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पर इब्टाबाद और हरीपुर के जो मंडी हैं उसके मुकाबले में आप अगर रेट लिस्ट देखें तो यहाँ पर हर एक चीज़ में काफ़ी फ़र्क है। उसकी वजह यही है कि यहाँ पर चेक एंड बैलेंस का निज़ाम अच्छा है, और इसके अलावा चूँकि सप्लाई ज़्यादा है इसमें, तो जब सप्लाई ज़्यादा हो तो कीमतें ज़्यादातर ऊपर नहीं जाती। अच्छा, इसका जो कीमतों का तयन होता है वो किस तरह करते हैं आप? ये इस तरह होता है कि इसमें हम मिल के इंतज़ामिया
اور ہم مل کے اس کو جو ہے نا مانیٹر کرتے ہیں، اس کے ویٹ اور کوانٹٹی کو ڈیوائڈ کر کے اس کے پرائس کے اوپر ڈیوائڈ کرتے ہیں، تو پھر اس کا جو پرائس نکلتا ہے بولی میں اس کو جو ہے نا پھر ہم تھوڑا سا مارجن لگا کے 8-10 روپے پر کے جی دکاندار کو آگے ہم مارجن دیتے ہیں۔ کتنے رقبے پر معیت ہے یہ منڈی؟ یہ تقریباً 100 کنال پہ منڈی ہے۔ یہ پرائیویٹ منڈی ہے؟ یہ پرائیویٹ منڈی ہے، لیکن اس کی ساری ریونیو ہے وہ تک انتظامیہ کو جاتا ہے۔ کتنا سالانہ ٹیکس ہے انتظامیہ اس کو کرتی ہے؟ اس کا تقریباً 55 لاکھ روپیہ سالانہ اس کا صرف جو ہے نا اس کا ایکشن ہوتی ہے، جو گیٹ ہے، جو انلوڈ اور لوڈ ٹیکس ہے، اس کا بقایا ٹڑا ٹیکس ہے، لائسنس فیس ہے، یہ بھی ہم سارے ہر سال باقاعدگی سے ادا کرتے ہیں۔ کتنے لوگ اس سے روزگار سے وابستہ ہے؟ اس سے اگر آپ دکانداروں کا آپ حساب لگائیں تو وہ تو ہزاروں میں ہے، 10-15 ہزار دکاندار، ریڑھی چھابا، اور اگر آپ ان کی فیملیز کے حساب لگائیں تو پھر ظاہر ہے کہ لاکھوں میں پہنچ جاتا ہے۔ تو اس میں سہولیات کے اعتبار سے کس چیز کی کمی ہے؟ دیکھیں ادھر جو بھی آپ کو نظر آتا ہے وہ سب ہماری اپنی مدد آپ کے تحت ہے۔ مثال کے طور پر اس کی ریونیو جاتی ہے گورنمنٹ کو، لیکن گورنمنٹ یہاں پر ہمیں ڈمپنگ کی کوئی سہولت نہیں دیتی، کچرا اٹھانے کے لیے کوئی سہولت نہیں دیتی، پانی ٹیمیں وغیرہ سارا ٹیکس تو لیتے ہیں لیکن ہمیں کوئی سہولت ان کی طرف سے نہیں ہے۔ یہ سارا سیٹ اپ جو ہے نا ہم اپنا آپ کے تحت لگاتے ہیں۔ مسائل تو بہت ہیں، ہم نے کئی دفعہ سرکاری لوگوں کے آگے رکھے ہیں لیکن کوئی سنوائی اس کی نہیں ہوئی۔ صفائی ستھرائی آپ کی مدد آپ کے تحت؟ یا صفائی ستھرائی بھی کرتے ہیں، اس کے لیے ہم نے ٹریکٹر رکھے ہیں، مزدور رکھے ہیں، اور ساتھ ہی پیچھے جو ڈمپنگ کی جگہ ہے وہ بھی ہم اپنے آپ کے تحت لیے ہیں، وہاں پر ڈمپنگ کرتے ہیں، کچرا ادھر ڈالتے ہیں۔ تو یہ بھی حکومت کی ذمہ داریوں میں سے ہے لیکن انہوں نے اس کے اوپر کوئی کام نہیں۔ اس میں آنے والے پھل فروٹ سبزیاں پورے پاکستان سے یا فارن سے بھی آتی ہیں؟ فارن سے بھی آتی ہیں، کیونکہ جو آپ کو پیچھے ٹریلر نظر آتے ہیں یہ ڈائریکٹ کابل سے آتے ہیں ٹماٹر کے، اس طرح کھیرا ہو گیا، بہت ساری چیزیں ادھر مطلب ڈائریکٹ بھی آتی ہیں ہمارے پاس، خصوصاً کابل سے۔ ہمارا اپنا ملک زرعی ملک ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پر کاشتکاری میں ایک بہت کمی ہے، لوگ اس طرح کچھ توجہ نہیں دے رہے، اپنی سبزیاں باہر سے منگانے کی تو ضرورت ہی نہ ہو؟ بالکل، یہ ہماری بڑی بدقسمتی ہے کہ ایک زرعی ملک ہو کے بھی ہم بہت ساری چیزیں امپورٹ کرتے ہیں جس میں فروٹ اور سبزیاں بھی شامل ہیں۔ اس میں جو ہے نا کاشتکار کو حکومت کی طرف سے عدم سہولیات، بجلی کی زیادہ ریٹس، پیٹرول کی زیادہ قیمتیں، جو ٹرانسپورٹیشن کے اوپر زیادہ خرچات ہے، تو کاشتکار ادھر جو ہے نا مار کھا جاتا ہے۔ اس وجہ سے لوگ کا رجحان دن بدن کاشتکاری کی طرف سے ہٹ رہا ہے۔ مطلب ہے کہ پلاٹنگ ہو رہی ہے، جو زرعی زمین ہے اس کے اوپر پلاٹنگ ہو رہی ہے، کالونیز بن رہی ہے، ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی ہیں، تو یہ اس کی وجہ سے بہت سارے مسائل آئندہ میں پیش ہو سکتے ہیں۔ اپنے دیکھنے والوں کو کیا میسج دیں گے؟ اپنے دیکھنے والوں کو یہی میسج دیں گے کہ آپ کی منڈی ہے، انشاءاللہ آپ کی سبزی منڈی آپ کو جو سہولت دے سکتی ہے وہ دے رہی ہے۔ آپ اپنی منڈی کو کمپیئر کریں ہزارہ ڈویژن کے اور منڈیوں سے، میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں ان سے ہمارے ریٹس، سپلائی، سب کچھ ہمارا بہتر ہے، اور اس کے لیے ہم انشاءاللہ ادھر بیٹھے ہیں۔ کسی قسم کا مسئلہ ہو تو ہم اس کے لیے بیٹھے ہیں، اپنے عوام کے فائدے کے لیے جو بھی ہم کریں گے۔ جی فائدے کو باندھو جہی 5-5 لاکھ روپے اوپر کھڑ دو کچھ نہیں یہ جہی کمیشن ہوتے ہاں ایک کمیشن کمانے نا۔ تو بھی بات تو نہیں اچھا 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 سر صاحب ایک ہی ٹکا 1.5 لاکھ روپے کمیشن بنتا سال جی اوپر کھڑ دو ڈیلی ایک ہی ٹکا دا اچھا 40,000 ٹرک آ جڑے آ جہی 5-7 لاکھ روپے 5 لاکھ روپے کمیشن ہے اور بیچ لینا